अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामाईन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे, और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश व खुरम रखे। आमीन सुम्मा आमीन। सामाईन, आज मैं आपकी खिदमत में 27 रजबुल मुरज्जब तक का एक बड़ा ही आसान, मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल की बरकत से, इस वजीफे की बरकत से इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा मेरा रब आप पर अपनी रहमत भरी नजरे करम जमाए रखेगा। आप अल्लाह से जो मांगेंगे मेरा रब आपको अता करेगा। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जिनकी दुआएं कबूल नहीं हो रही, हाजात पूरी नहीं हो रही, मकासद में उन्हें कामयाबी नहीं मिल रही, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। इसके अलावा जो लोग अल्लाह की रहमत से महरूम हैं, रब्बे करीम उनकी दुआओं को कबूल नहीं फरमा रहा, यानी उन्हें लगता है कि रब्बे करीम उनसे नाराज है, तो वो लोग अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने के लिए, अल्लाह की रजा हासिल करने के लिए भी इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। अल्लाह की रहमत के दरवाजों को खुलवाने के लिए, रिज़्क और दौलत के खजानों के मुंह खुलवाने के लिए भी आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। रब्बे करीम की खैर व बरकत और फजलो करम के लिए भी आप इस वजीफे को कर सकते हैं। इसके अलावा जो लोग बीमारियों की वजह से परेशान हैं, वो लोग भी इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। बीमारियां कई किस्म की होती हैं, किसी को दिल की बीमारी होती है, दिल के वाल बंद होते हैं, गुर्दों की बीमारी होती है, या गुर्दे में पत्थरियां होती हैं, पित्ते में पत्थरियां होती हैं। इसके अलावा शुगर का मसला है, ब्लड प्रेशर का मसला है, कैंसर का मसला है, यानी हर तरह की बीमारी का इलाज इस कुरानी सूरत में है। जो बंदा इस सूरत को, इस वजीफे को पढ़ लेगा इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा, अगर दिल के वाल बंद हैं तो वाल खुल जाएंगे, गुर्दों में पत्थरियां हैं तो पत्थरियां खत्म हो जाएंगी, पित्ते की पत्थरियां हैं तो वो भी निकल जाएंगी। जो शख्स इस अमल को यकीन और ताकत के साथ करेगा, तवज्जो के साथ करेगा, और जिस तरीके से बताऊंगी इसी तरीके से करेगा, अल्लाह करीम उसके लिए खैर के दरवाजे खोल देगा, रहमत के दरवाजे खोल देगा। बंदा अल्लाह से जो मांगेगा मेरा रब उसे अता करेगा। आज का वजीफा कुरानी सूरत पर मुनहसिर है, जिसे आपने सिर्फ 21 मरतबा पढ़ना है। जो बंदा 21 मरतबा इस सूरत मुबारक को पढ़ लेगा इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा दुनिया और आखिरत की नेमतों से माला माल होगा। आज का वजीफा सूरत अलम नशराह पर मुनहसिर है, और ये सूरत 30वें पारे में जगमगा रही है। ये कुरान मजीद की मुख्तसर तरीन सूरतों में से एक है जो 8 आयात पर मुश्तमिल है। सूरत वज़ुहा के बाद ये सूरत नाजिल हुई है। दोनों सूरतों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनकी नबूवत और इस सलाम के फैलाव के वक्त यकीन दहानी और तसल्ली देने के लिए अपने फजलो करम की बारिश की है। इस सूरत के पढ़ने से आपको कौन कौन से फायदे होंगे वो भी मैंने आपको बतलाए हैं। दुनिया में भी आपको इसके बहुत सारे फायदे होंगे, दुआएं कबूल होंगी, मकासद में आपको कामयाबी मिलेगी, आप अल्लाह के महबूब बंदों में शुमार हो जाएंगे। इसके अलावा बीमारियों से आपको निजात मिलेगी, अल्लाह की रहमत के दरवाजे आप पर खुल जाएंगे, रिज़्क और दौलत के बंद दरवाजे आप पर खुल जाएंगे, दुश्मनों से आपको निजात मिलेगी। इस अमल को, इस वजीफे को आप लाजम करें, अल्लाह की रहमतों, बरकतों, नेमतों से माला माल हो। वजीफे की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। इसी के साथ मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल पे आपको जितने भी चैनल्स का शॉर्ट आउट दिया जाए उन चैनल्स पे जाएं, सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, हमें सपोर्ट करें। आप लोगों की सपोर्ट हमारी कामयाबी का जरिया बनेगी। अब मैं आपको अमल बताने लगी हूँ, तवज्जो से मुलाहिजा फरमाएं। रजबुल मुरज्जब के जितने भी दिन रह गए हैं उन दिनों में आपने इस अमल को, इस वजीफे को करना है। इसके अलावा अगर आप इस अमल को अपनी जिंदगी का मामूल बनाना चाहते हैं, रोजाना इस अमल को पढ़ना चाहते हैं, तो फिर भी बेहतर है। सबसे पहले आपने 7 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ना है। दरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद आपने 21 मरतबा सूरत अलम नशराह मुकम्मल पढ़नी है। जब 21 मरतबा आप इस सूरत मुबारक को पढ़ लें बमा बिस्मिल्लाह, तो फिर आपने आखिर में 7
7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ جب وظیفہ مکمل کر لیں تو پھر آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے۔ یاد رکھیں جب آپ نے وظیفہ کرنے بیٹھنا ہے، درود پڑھنے کے بعد جب آپ نے سورت مبارک پڑھنا شروع کرنی ہے تو اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ 21 مرتبہ سورت علم نشرح آپ نے سینے پہ ہاتھ رکھ کے پڑھنی ہے۔ جب آپ نے آخر میں درود پڑھنا ہے تو اپنے سینے سے ہاتھ اٹھا لینا ہے۔ 7 مرتبہ درود پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ رب العزت سے خصوصی دعا کرنی ہے۔ ہر قسم کی مصیبت سے نجات پانے کے لیے، پریشانیوں، رکاوٹوں کو ختم کرنے کے لیے، دل اور دماغ کی بیماریوں کو ختم کرنے کے لیے، اس کے علاوہ پیٹ کی بیماریوں کو ختم کرنے کے لیے آپ نے اللہ رب العزت سے خصوصی دعا کرنی ہے۔ اس وظیفے کی برکت سے آپ کا دل و دماغ بھی کھلے گا، پریشانیاں بھی ختم ہوں گی، غموں سے نجات ملے گی۔ اس کے علاوہ دل کے مریضوں کو دل پر ہاتھ رکھ کر یہ وظیفہ کرنا چاہیے۔ جن لوگوں کو سینے پہ درد ہے وہ سینے پہ ہاتھ رکھ کے اس وظیفے کو پڑھیں۔ جو لوگ ڈپریشن کا مریض ہیں یا پریشان ہیں، ان کا دماغ پریشانیوں میں گھیرا ہوا ہے، وہ سر پہ ہاتھ رکھ کے اس وظیفے کو کریں۔ اور جو لوگ پریشانیوں میں مبتلا ہیں وہ بھی اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے اس سورت مبارک کو پڑھیں، اللہ رب العزت سے خصوصی دعا کریں۔ میرے رب نے چاہا تو آپ کی ہر دعا ضرور قبول ہوگی۔ آپ اللہ سے جس چیز کا سوال کریں گے میرا رب آپ کو عطا کرے گا۔ اب یہاں ضروری بات سنتے چلیں، جو لوگ بیماریوں میں مبتلا ہیں، فار ایگزامپل کسی کو دل کا مسئلہ ہے تو وہ دل پہ ہاتھ رکھ کے اس عمل کو، اس وظیفے کو کرے۔ اور جب آپ نے وظیفہ کرنے بیٹھنا ہے تو اپنے پاس پانی کا ایک گلاس آپ نے رکھ لینا ہے۔ جب 21 مرتبہ آپ نے وظیفہ پڑھ لینا ہے پھر آپ نے اپنے سینے پر بھی پھونک مارنی ہے اور پانی کے گلاس پر بھی آپ نے پھونک مارنی ہے۔ جب وظیفہ مکمل کر لیں تو پھر آپ نے پانی پی لینا ہے، یعنی دل کے اگر وال بند ہیں تو وہ کھل جائیں گے، اگر پتے یا مثانے میں پتھریاں ہیں تو جیسے ہی پانی آپ کے خلق سے اترے گا انشاءاللہ پتھریاں پیشاب کے ذریعے نکل جائیں گی، یعنی اللہ کے فضل و کرم سے، اللہ کے حکم سے پتھریاں خود بخود ختم ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اس کے علاوہ جو لوگ دل کے مریض ہیں، دماغ کے مریض ہیں، یعنی آپ کو جہاں بھی جسم کے حصے میں کوئی مسئلہ ہے، کوئی درد ہے، وہاں پہ آپ نے ہاتھ رکھ کے اس سورت مبارک کو پڑھنا ہے۔ جو لوگ بیماریوں میں مبتلا ہیں وہ پانی پہ دم کر کے اس وظیفے کو پانی پی لیں، اور اس عمل کو آپ نے مسلسل 21 دن تک جاری رکھنا ہے۔ اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ بیماریاں جڑ سے ختم ہو جائیں گی، پریشانیاں بھی ختم ہوں گی، مصیبتوں سے آپ کو نجات ملے گی۔ رب کریم آپ کے سینے کو سکون و اطمینان عطا فرمائے گا، آپ کے دل و دماغ کو سکون عطا فرمائے گا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو جو بندہ کر لیتا ہے انشاءاللہ ڈپریشن سے بھی اسے حفاظت ملے گی، اور رب کریم اپنی رحمت بری نظر کرم اس بندے پہ جمائے رکھے گا۔ اور جو بندہ اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے رب کریم اسے دنیا اور آخرت کی نعمتوں سے مالا مال کرتا ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں رہتا سوائے اللہ کے۔ اللہ کریم اس کی غیبی مدد فرماتا ہے، چاہے رزق ہو، دولت ہو، جو بھی اللہ سے مانگے میرا رب اسے عطا کرتا ہے۔ بیمار ہے تو شفا کاملہ اور عاجلہ عطا فرمائے گا، اپنی جناب سے آپ کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرمائے گا۔ اس عمل کو آپ رجب المرجب کے مہینے میں روزانہ بھی کر سکتے ہیں، اگر آپ 2 یا 3 دن کے بعد اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں پھر بھی بہتر ہے، لیکن جو لوگ زیادہ بیماریوں میں مبتلا ہیں مسلسل 21 دن تک اس عمل کو جاری رکھیں اور اس کے معجزات اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ اس عمل کو آپ لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔